सेट कर दो। माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। औज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हस्बुनल्लाह निअमल मौला व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नादे अलियन मसहरल अजाइब तजहिदु व नलका फिन नवाइब। कुल्लु गम्मिन व गम्मिन सयंजली बिअज़मतिका या अल्लाह, बिनबुव्वतिका या मुहम्मद, बिविलायतिका या अली या अली या अली। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। लक़द जाअत रुसुलु रब्बिना बिलहक़। अस्सलातु वस्सलाम व तहियतु वल इकराम मौलाना मौला सकलैन जद्दिल हसन वल हुसैन अबिल क़ासिम मुहम्मद व अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन अल मुंतजबीन अल मुंतखबीन मिन यौमिना हाज़ा इला क़याम यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़त बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़ी किताबिहिल करीम क़ाल रब्बुकुम अदऊनी अस्तजिब लकुम। सलवात बर मोहम्मद। अज़ीज़ान ईमान, बुज़ुर्गान मिल्लत, बिरादरान अज़ीज़, मोहतरम लायक़ सामीन कराम, मेरे अज़ीज़ों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरे हमसिन और मेरे कमसिन, खुदा के फ़ज़ल व करम से चाहत मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अता, मेरे बुज़ुर्गों की हौसला अफ़ज़ाई, मेरे नौजवानों का साथ, आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह इस अज़ीमुश्शान अशरा मजालिस की छठी मजलिस के मरहले को तय कर रहे हैं। आज मुझे यकीन है कि आप बहुत ज़्यादा थके हुए हैं, क्योंकि आज हाथ यहाँ पड़ा है और गाल दुश्मन का लाल हुआ है। धूप में आप चले हैं, पसीना दुश्मन को आया है। मुझे इस बात का बिल्कुल यकीन है कि आप चले हैं धूप में और आग का मातम कोई और कर रहा था, है ना। और आप यकीन मानिए, आपके कदम कदम नहीं थे, बल्कि फ़रिश्ते आपके आगे आगे आपकी मग़फ़िरत की दुआएं कर रहे थे। जिस वक्त में दुनिया अपने कमरों की एसी आरामगाह छोड़कर किसी भी घरों में नहीं जाती, किसी भी इबादत घरों में नहीं जाती, उस वक्त में फ़ातिमा के दुलारे धूप को रौंद रहे थे। यकीन मानिए, ये कलेजा सिर्फ शियाने हैदर कर्रार का है। दुनिया ने देखा कि इस तपती हुई धूप में आज हाथ भी अज़ादारों के सामने जोड़े खड़ी थी, क्योंकि इस जुलूस में सिर्फ आप नहीं थे, हमारे बुज़ुर्ग भी होंगे, हमारे बच्चे भी होंगे, हमारे जवान भी होंगे, हमारे नौजवान भी होंगे। आपका जुलूस में आना इस बात की दलील था, फ़यालनी कुन्तुम माकुम फ़फ़ूज़ा माकुम। मौला, अगर हम करबला में होते तो आपके साथ होते। अब ज़रा सोचो, जो धूप में नहीं चल सकता वो करबला में क्या चल सकता था। एक सलावत पढ़े बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। यकीनन मैं समझ रहा हूँ कि आज आपने सीना ज़नी भी किया है, मातम ज़नी भी किया है। यकीन बनाइए, मुझे भाई साहब बड़ा ख़राब लगता है जब दो काम होता है। पहला काम, जब हुसैन के नाम पे कोई चंदा मांगता है कि हुसैन की मजलिस है, चंदा दे दो, हुसैन की शब्बेदारी है, चंदा दे दो। भैया, चंदा लावारिसों का होता है, चंदा वारिसों का नहीं होता। का मौलाना फिर कैसे लें, सवाब में कैसे शामिल करें? हमने कहा आसान का रास्ता है, मस्जिद में जाओ, माइक ऑन करो और एक आवाज़ लगाओ, जिसे अपने माल को पाक करना हो वो आए और आकर हुसैन की मजलिस में अपना सवाब हिस्सा ले ले। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि हुसैन सबका पैसा नहीं लेते, हुसैन उसी का पैसा लेते हैं जिसका पैसा पाक हो। सबका पैसा नहीं लगता है, बेशक बेशक, ये बात सही। सबका पैसा नहीं लगता।
ہے نا بھائی صاحب, اسی کا پیسہ لگتا ہے ہاں جسے مولا اللہ چاہتے ہیں, جسے مولا چاہتے ہیں. بے شک. اور آپ مجھے دوسری چیز ایک صلوات چلو شکریہ, مولا تمہیں سلامت رکھے. ایک دوسری چیز جو سب سے زیادہ مجھے تنگ کرتی ہے اور شاید ہر شیعہ کو تنگ کرتی ہوگی, شیعہ ہو کر اپنے آپ کو غریب کہنا. کبھی اپنے آپ کو غریب سوچنا بھی نہیں, کبھی اپنے آپ کو غریب ماننا بھی نہیں. بس دلیل دے رہا ہوں اور ربط مصائب ہے, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ آج آپ تھکے ہوئے ہیں. جو جانکار ہیں مٹی سے جان لیتے ہیں, شجر کسی کو بھی شجرہ نہیں بتاتا ہے. تو مجھے آپ کی احساس ہے تھکاوٹ کا, ہے نا. تو بس مجلس تمام ہونے جا رہی ہے, 2-4 باتیں آپ تک پہنچا دوں اور بات تمام ہو جائے, تاکہ مجلس کا حق بھی ادا ہو جائے اور رومال سیدہ کا بھی حق ہو جائے. کبھی بھی میں شیعوں سے کہنا چاہوں گا میرے بھائیوں, کبھی بھی اپنے آپ کو غریب نہ کہنا. کہ مولانا غریب کسے کہتے ہیں؟ ہم نے کہا تم بتاؤ. کہنے لگے مولانا جو جھوپڑی میں رہے وہ غریب ہے. یہ ہمارے یہاں معاملہ یہی ہے کہ جو جھوپڑی میں رہے, جو ٹوٹے ہوئے گھر میں رہے, جس کا لباس پھٹا ہو, وہ غریب مانا جاتا ہے. مگر میں کہوں گا ایک پلیٹ فارم پر آؤ, غریب وہ نہیں جو جھوپڑی میں رہے, غریب وہ ہے جس کے دل میں علی نہ رہے. غریب کون ہے؟ غریب وہ نہیں ہے جو جھوپڑی میں ہو, غریب وہ ہے سلمان, غریب وہ ہے جو جس کے دل میں علی کی محبت نہ ہو. وہ سب سے بڑا غریب ہے منحوس, وہ سب سے بڑا منحوس ہے جس کے دل میں علی کی محبت نہ ہو. تو ہاتھ جوڑ کے کہوں گا کبھی بھی اپنے آپ کو غریب سوچنا بھی نہیں, کہ شیعہ اور غریب ہو ہی نہیں سکتا. دلیل دوں, 2 دلیل دوں گا, مجلس تمام ہو جائے گی. مجھ سے آپ امید سے زیادہ اچھا سن رہے ہیں, صرف 2 دلیل, مجلس تمام. ایمانداری سے بتائیے آج آپ نے خون کا ماتم کیا ہے؟ خون ڈونیٹ تو بس ایک بہانہ ہے جناب, سچ تو یہ ہے تمہیں تلوار سے ڈر لگتا ہے. زنجیر کا ماتم کیا ہوگا نا آپ نے, خون نکالا ہوگا نا, پتہ ہی نہیں چلا ہوگا کہ کس نے کتنا خون حسین کے نام پہ لٹا دیا. یاد رکھیے گا 2 چیز کوئی کسی کو نہیں دیتا, ایک اپنا آنسو, ایک اپنا خون. مگر آنسو بھی حسین کے نام, ہمارا خون بھی حسین کے نام ہے کہ نہیں؟ ہمارا آنسو بھی حسین کے نام, ہمارا خون بھی حسین کے نام. آج میں ثابت کر کے جا رہا ہوں اور مجلس تمام ہو جائے گی. اپنے آپ کو شیعہ ہو تو کبھی غریب نہ کہا کرو. آج خون بہایا ہے نا آپ نے, ایمانداری سے بتائیے کہ 1 یونٹ خون کتنے کا مل رہا ہے؟ 5000 کا ہے نا. 1 یونٹ خون 5000 روپے کا اس وقت میں ہے. آج کتنے لوگوں نے زنجیر کیا ہوگا؟ کم سے کم 200 لوگوں نے زنجیر کیا ہوگا. 200 کو 5000 سے ملٹیپلائی کرو. چلو پورے ہندوستان میں ہم کتنے کروڑ کی آبادی ہیں؟ 2 کروڑ کے اوپر ہیں شیعہ. 10 محرم لے لو, چلو آپ کے معاملہ چھوڑو, تو 10 محرم لے لو. 10 محرم میں کم سے کم 20 لاکھ لوگ زنجیر لگاتے ہوں گے, خون نکالتے ہوں گے, اور ضروری نہیں ہے کہ 1 یونٹ خون بہے. ارے کچھ کہہ رہا ہوں, ضروری نہیں کہ 1 یونٹ خون بہے. پتہ نہیں کتنے یونٹ حسین پہ قربان کر دیتا ہے فاطمہ کا دلارا. اب ذرا سوچو, ان یونٹی کو ملٹیپلائی کرو تو کیلکولیٹر کہے گا مجھے موت آ گئی. ہائے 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 ہائے. اچھا چلو اور آگے بڑھتے ہیں, اور آگے بڑھتے ہیں, تھوڑا سا اور آگے بڑھو. کربلا جا رہے ہیں لوگ, کتنے کروڑ؟ 1 کروڑ, 2 کروڑ, 3 کروڑ, 3.5 کروڑ, 4 کروڑ, 4.5 کروڑ,
5 करोड़, 5.5 करोड़, पिछली बार 6 करोड़, 6.5 करोड़, 6.5 करोड़ अज़ादार हुसैन इब्ने अली करबला जा रहे हैं। ईमानदारी से बताओ एक वीज़ा कितने का है? हाँ, फातिमा के दुलारो 8,000 रुपए का है। एक वीज़ा 8,000 है। किसी के पास मोबाइल रखे हो भैया? नेट चलाने वाले कोई है मोबाइल रखे हुआ? हाँ, कोई जवान सलमान मोबाइल निकालो, मोबाइल में कैलकुलेटर निकालो, 6 करोड़ को 8,000 से मल्टीप्लाई करो तो कैलकुलेटर कहेगा मुझे सूली पे चढ़ा दो। 43 हुआ ना, 43 करोड़। जो कौम सिर्फ वीजा बता रहा हूं, जो कौम 43 करोड़ सिर्फ हुसैन को सलाम करने के लिए पेश करती हो, हाय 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 हाय, अरे क्या कह रहा हूं। जो कौम 43 करोड़ सिर्फ गरीब को सलाम करने के लिए पेश करती हो, सोचो वो कौम गरीब हो सकती है? सिर्फ वीजा, टिकट अलग से। हमारा 10 दिन का अगर अखराजात निकाल लिया जाए तो अमेरिका जैसे मनहूस मुल्क का खाना खिला सकती है कौम। सिर्फ अगर 1 साल मुहर्रम रोक दिया जाए, ये तो रुक नहीं सकता, हाँ, मगर कभी भी अगर 1 साल मुहर्रम रुक जाए, जब रुकने वाला था तो ना रुका लॉकडाउन में। हाय हाय हाय, लोग सोच रहे थे कि ये अज़ादार बांटेंगे क्या? अरे जो लोग पार्ले जी बांटते थे उन्होंने भी शिरमाल बांटा। शिरमाल बांटा कि नहीं बांटा? बांटा कि नहीं बांटा? सारी दुनिया के अमीरों को पसीने आ गए हम गरीबों की आज़ादारी का खर्चा देखकर। आप देख रहे हैं, अपने आप को कभी भी गरीब मत तसव्वुर किया करो। अगर 1 साल आज़ादारी रोक ली जाए तो अमेरिका जैसे मनहूस मुल्क का हम 1 हफ्ते तक खर्चा उठा सकते हैं, पूरे अमेरिका का खाना खिला सकते हैं, सिर्फ आज़ादारी रोक दी जाए। हम गरीब नहीं हैं, हमसे बड़ा कायनात में कोई अमीर नहीं है, कोई अमीर नहीं है हमसे बड़ा। मगर हाँ, इस मुहर्रम में हमारी 2 जिम्मेदारियां हैं, बस मजलिस तमाम। पहली जिम्मेदारी ये है कि हम सब मजलिसों में शिरकत करेंगे। हमारा कोई दुश्मन नहीं है, जो दुश्मन हुसैन का है वो हमारा है, जो दुश्मन अली का है वो हमारा है, जो दुश्मन आले अली का है वो हमारा है। हमारा पर्सनल कोई दुश्मनी किसी से नहीं है। पहला अमल हमें यह करना है कि एक दूसरे को माफ़ कर दो। अगर किसी के लिए दिल में कुछ रखे हो तो हुसैन के लिए माफ़ कर दो, उसे बख्श दो उसे, क्योंकि आप भी फातिमा के दुलारे हो, वो भी फातिमा का दुलारा है। आप भी फातिमा के प्यारे हो, वो भी फातिमा का प्यारा है। आप भी फातिमा की दुआ हो, वो भी फातिमा का दुआ है। दूसरा काम, हमें ये इस फर्शे अज़ा से अहद करके उठना होगा कि हम अय्यामे अज़ा में या अय्यामे अज़ा के बाद कोई ऐसा तबर्रुक नहीं बांटेंगे कि जिससे जालिम की मदद हो रही हो। बहुत अच्छा मैसेज है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हम कोई ऐसा तबर्रुक नहीं बांटेंगे जिससे जालिम की मदद हो रही हो, क्योंकि जालिम की मदद करना भी जालिम के बराबर होता है। हम अमेरिका और इजराइल के सारे सामान को बाइकआउट करेंगे इंशाअल्लाह। कोई ऐसा तबर्रुक, पूरे हिंदुस्तान तक ये आवाज जानी चाहिए, हम कोई ऐसा तबर्रुक नहीं बांटेंगे कि जिससे अमेरिका की मदद हो, जिससे इजराइल की मदद हो। हम अपने बच्चों को तबर्रुक की जगह तबर्रुक में पानी पिला के रख लेंगे। हम मजलिस हुसैन में पानी बांट देंगे, मगर कोई ऐसी चीज नहीं बांटेंगे जिससे अमेरिका की मदद हो रही हो, इजराइल की मदद हो रही हो। एक साहब कहने लगे, साहब हम पैसों से मदद नहीं कर सकते, हम जा नहीं सकते, तो हम ईरान की कैसे मदद करें? हमने कहा ऐसे मदद करो, कोई सामान अपने बच्चों को मत दिलाइए, ना पिज्जा ना बर्गर,
کوئی ایسا سامان ہم یوز نہیں کریں گے جو ظالم حکومتوں کی مدد بن رہی ہو. جب کبھی کھانے لگو نا, خریدنے لگو نا, تو ایک بار ان بچوں کو دیکھ لینا جن بچوں نے باپ کی آغوش میں دم توڑے ہیں. ایک بار انہیں بھی دیکھ لینا, کیونکہ آپ وہ قوم ہو جو ظالم کو جھکانا جانتی ہو. گلا سب کا سوکھتا ہے, بس سکھانے والا چاہیے. تم نے دیکھا جسے دنیا پاور مان رہی تھی, سپر پاور, 86 سال کے بوڑھے نے اس کی حلق کو سکھا دیا. سکھایا کہ نہیں سکھایا؟ یہ مولا کی طاقت ہے ایران کے ساتھ. الحمدللہ آپ شیعہ قوم ہو, آپ مظلوم قوم ہو, ہم مظلوم کے سپورٹر ہیں. کوئی بھی ہو, کہیں پہ بھی ہو, اگر شیعہ ہے تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. کہیں پہ بھی کسی پہ ظلم ہوگا ہم یہیں سے آواز اٹھائیں گے, اور یہ کریں گے انشاءاللہ, کیونکہ یہ طاقت حسین نے دیا ہے, یہ قوت حسین نے دیا ہے. مجلس حسین میں آنے کا کوئی فائدہ ہو یا نہ ہو, مگر اتنا فائدہ ہوتا ہے کہ مجلس حسین میں آنے والا عزادار اتنا طاقتور ہو جاتا ہے کہ مجلس سے اٹھنے کے بعد حق کو حق کہتا ہے, باطل کو باطل کہتا ہے. اتنی طاقت ملتی ہے, اتنی قوت ملتی ہے آپ کو. مولا آپ کو سلامت رکھے. تو یہ 2 کام ہمیں اس محرم میں کرنا ہے, اور انشاءاللہ یہ کام چلتا رہے گا تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ ہم کل بھی ظالم کے خلاف تھے اور آج بھی ظالم کے خلاف ہیں, اور انشاءاللہ پوری زندگی ظالم کے خلاف رہیں گے, کیونکہ یہ طاقت کربلا نے دیا ہے, یہ قوت کربلا نے دیا ہے. اگر کربلا نہ ہوتی تو کون سمجھ سکتا تھا کہ حق اور باطل کیا ہے؟ کون سمجھ سکتا تھا؟ کربلا ہونے کا سب سے بڑا بھائی صاحب فائدہ یہ ہوا کہ کربلا سے پہلے تو جمعے کی نماز بدھ کو پڑھائی گئی, مگر کربلا کے بعد کسی کے اندر اتنی طاقت نہیں ہوئی کہ جمعے کی نماز بدھ کو پڑھا دے. کربلا سے پہلے لوگوں نے اپنے بچوں کے نام یزید رکھے, مگر کربلا کے بعد اتنی طاقت نہیں ہوئی کسی کے اندر کہ اپنے بچوں کا نام یزید رکھ دے. یہ کربلا کی طاقت تھی, یہ کربلا کی قوت تھی. کربلا حق اور باطل میں پہچان بتاتی ہے. آج آپ سینوں پہ زخم کیوں کھائے ہیں, یہ پیٹھ پہ زنجیر کیوں ہے؟ صرف اس لیے ہے تاکہ مولا کو بتا سکیں, مولا اگر ہم کربلا میں ہوتے تو آج آپ کا ساتھ دیتے. مولا اگر کربلا میں ہوتے تو ہم آپ کے سپورٹ میں کھڑے ہوتے, ہے نا. مقصد یہی ہے نا صرف, کہ کوئی اور مقصد ہے؟ صرف اتنا مقصد ہے کہ مولا اگر ہم کربلا میں ہوتے تو اپنی جان قربان کر دیتے. مولا اگر ہم کربلا میں ہوتے تو اپنی اولاد قربان کر دیتے. ہاں عزاداران امام نے بھی قربانی ایسی ایسی دی کہ جسے دنیا دیکھے تو مر جائے. پتہ ہے, اللہ نہ کرے کہ باپ حسین جیسا ہو اور بیٹا علی اکبر جیسا ہو. ہاں عزاداران امام, بس 2-4 لمحہ سن لو اور مجلس تمام ہو جائے گی. پتہ ہے کیوں؟ جب جناب علی اکبر پیدا ہوئے نا, تو ایک چاہنے والا مولا حسین کے پاس آیا, آ کے کہتا ہے مولا میں نے سنا ہے کہ آفتاب کے گھر میں چاند نکلا ہے, آسمان میں چاند نکلا ہے. امام نے فرمایا ہاں. فرمایا مولا کیا زیارت ہو سکتی ہے؟ امام نے علی اکبر کی زیارت کرائی. زیارت کرنے کے بعد وہ کہتا ہے مولا آپ کریم ابن کریم ہیں, مولا کیا میری ایک تمنا پوری کریں گے آپ؟ امام نے کہا بتا. وہ کہتا ہے کہ مولا آپ دعا کر دیں کہ اللہ اتنے ہی خوبصورت بچہ میرے بھی گھر میں دے دے. اتنا کہنا تھا کہ امام تڑپ کے کہتے ہیں بھائی یہ بتا, اگر میں دعا کر بھی دوں اور تجھے اولاد مل بھی جائے تو مجھے اتنا بتا, بس اتنا بتا
کہ تجھے پتہ چلے کہ اس کے پاؤں میں کانٹا چبھنے والا ہے تو کیا کرے گا؟ وہ کہتا ہے فرزند رسول پھر میں دعا کروں گا کہ اللہ کرے وہ کانٹا میری آنکھوں میں چبھ جائے۔ حسین نے فرمایا اگر وہ کانٹا اس کی آنکھوں میں چبھ جائے تو فرمایا پھر میں دعا کروں گا اللہ نہ کرے کہ ایسی اولاد مجھے ملے کیونکہ میں غم برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ بس مظلوم کربلا روتے ہوئے کھڑے ہو کے فرماتے آ جانا سن 61 ہجری کربلا کا میدان ہوگا جہاں حسین علی اکبر کے سینے سے برچھی کا پھل نکالتا ہوگا۔ جزاکم اللہ جزاکم اللہ۔ خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ عزادارو اس وقت آپ سے زیادہ علی اکبر کے مصائب کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ زخم کھائے بیٹھے ہو نا، سینے پہ بھی زخم کھائے بیٹھے ہو نا، پیٹھ پہ بھی زخم کھائے بیٹھے ہو نا، تم سے زیادہ اس وقت کوئی درد کا احساس نہیں کر سکتا۔ بتاؤں کیسے؟ پوری زندگی حسین جیسا باپ علی اکبر جیسے بیٹے کے لیے سوچتا رہا کہ اللہ کرے کہ بیٹا مجھ سے کچھ مانگے اور میں کچھ دوں، میرا اکبر مجھ سے کچھ مانگے اور میں دوں، میرا اکبر مجھ سے کچھ مانگے اور میں کچھ دوں۔ سمجھ گئے نا تو بہت ماتم کرو گے، بس یہی مجلس تمام ہو جائے گی۔ سمجھ گئے تو بہت ماتم کرتے گھر جاؤ گے۔ پوری زندگی حسین جیسا کریم اکبر جیسے کے لیے سوچتا رہا کہ میرا اکبر مجھ سے کچھ مانگے اور میں دوں، مگر بتاؤں ارباب عزا کہ اکبر نے مانگا بھی تو کیا مانگا؟ پوری زندگی جو حسین سوچتا رہا کہ میرا اکبر کچھ مانگے، اکبر نے مانگا بھی تو کہا بابا اگر 2 گھونٹ پانی مل جائے نا تو میں ان فوجوں کو بتا دوں کہ میں کس کا بیٹا ہوں۔ کربلا کے جنگل میں اکبر نے مانگا بھی تو پانی مانگا، مگر جملہ سنو گے ماتم کرتے جاؤ گے۔ عزادارو بیٹا اکبر جیسا ہو، باپ حسین جیسا ہو، بیٹا پانی مانگا پہلی مرتبہ، وہ بھی کوثر کا بیٹا، ساقی کوثر کا بیٹا اکبر کو پانی نہ دے پایا۔ عزاداران امام، ارے جن کے صدقے میں پانی بنایا گیا تھا انہیں پانی نہ ملا۔ جزاکم اللہ جزاکم اللہ جزاکم اللہ۔ آوازیں گریہ بلند ہو گئی، اللہ ان آوازوں پہ رحمت نازل فرمائے۔ عزادارو بڑے آرام سے سننا، میں علی اکبر کے مصائب زیادہ دیر نہیں پڑھتا، پتہ ہے کیوں؟ روایتوں میں ملتا ہے کہ ایک عالم دین کربلا معلیٰ پہنچنے کے بعد امام حسین کے زری کو پکڑنے کے بعد علی اکبر کے مصائب پڑھ دیے۔ علی اکبر کے مصائب پڑھ ہی رہے تھے کہ وہاں کے خدام آئے اور آنے کے بعد عالم دین کو پکڑا اور کہا بھیا علی اکبر کے مصائب نہ پڑھو۔ جس طریقے سے مولا عباس کے روضے پہ جناب سکینہ کے مصائب پڑھنے منع ہے نا، اسی طریقے سے مولا حسین کے روضے پہ جناب علی اکبر کے مصائب پڑھنے منع ہے۔ عالم دین نے ہاتھ جوڑ کے خدام سے پوچھا کیا میں نے کوئی غلط مصائب پڑھ دیا؟ کہا نہیں علامہ تم نے غلط مصائب نہیں پڑھے، علامہ مجھے خوف ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ تم ذریعہ حسین پہ اکبر کے مصائب پڑھو اور ذریعہ حسین سے خون نکلنا شروع ہو جائے۔ مگر ایک دن علامہ نے پھر سے زری پکڑا اور پکڑنے کے بعد مکمل علی اکبر کے مصائب پڑھ دیے۔ پڑھنے کے بعد جیسے ہی حجرے میں آئے، نصف رات گزری، خواب میں گئے تھے کہ خواب میں فاطمہ آ گئی، آ کے کہتی ہیں علامہ تم نے انصاف نہ کیا۔ علامہ نے ہاتھ جوڑ کے کہہ دیا بی بی کیا ہوا؟ علامہ تم نے حسین کی زری پہ اکبر کے مصائب کیوں پڑھ دیے؟ کہا بی بی کیا میں نے غلط پڑھ دیا؟ کہا علامہ غلط نہیں پڑھا علامہ، مگر جب سے تم نے علی اکبر کے مصائب پڑھے نا میرا حسین بقی میں پچھاڑے مار رہا ہے اور بار بار مار کے کہتا ہے اماں مسلمانوں نے علی اکبر مار دیا، اماں مسلمانوں نے شبیہ پیغمبر مار دیا۔ جزاکم اللہ جزاکم اللہ۔ خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کیا کوئی ایسا بندہ ہے جس کا کلیجہ پتھر کا ہو اور آج نہ ماتم کرے، علی اکبر کے جنازے پہ ماتم نہ کرے، علی اکبر کے مصائب پہ ماتم نہ کرے؟ کوئی ایسا بندہ ہے جو علی اکبر کے مصائب پہ ماتم نہ کرے؟ کس کا کلیجہ پتھر کا بن گیا؟
जो अकबर के मसायब पे मातम न कर पाए। इमाम मदीने वापस आए, अली अकबर के मसायब पढ़ रहे थे। इमाम ने फरमाया, देबिल मैं अकबर का मसायब पढ़ता तू क्यों नहीं रोता? देबिल ने रुमाल उठाया, मौला ये देखिए तर है आंसुओं से। इमाम ने कहा ऐसे नहीं रोते अकबर के मसायब का। क्यों, कैसे मौला रोते? कहा तूने मेरा अकबर देखा जो नहीं था कि मेरा अकबर प्यारा कितना था। ऐसे रोया करो, खून के आंसू रोया करो। सुनो के जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा, खुदा आपको कोई गम ना दे सिवाय गम मज़लूम करबला के। बड़े आराम से पढ़ूंगा, सुनना, ज़्यादा देर मसायब नहीं पढ़ूंगा क्योंकि आप तो चले जाओगे ना, मगर एक दुखियारी माँ बालों को बिखराए यहीं पे मातम करती हुई तुम्हें दिखेगी। आप बड़े आराम से अपने घर में जाके सो जाओगे, थके हुए हो, मगर आधी रात को आके सुनना एक माँ के रोने की आवाज़। मुसलमानों ने अली अकबर मार दिया। अज़ादारों दो जुमला सुन लो, मजलिस तमाम। अकबर हुसैन के पास आए, बाबा मरने की इजाज़त दे दो ना बाबा। इमाम ने फरमाया, अकबर तुझे पता है ना कि मैंने तुझे दुआओं में मांगा है। अकबर जब भी मेरा दिल करता था कि मैं नाना की ज़ियारत करूं, मैं तेरी ज़ियारत करता था। बाबा मुझे इजाज़त दो ना बाबा, बाबा तुझे मेरे सर की कसम बाबा, बाबा मुझे इजाज़त दो ना बाबा। अज़ादारो इमाम ने फरमाया, अकबर तेरी फूफी का ज़्यादा हक़ है, तेरी फूफी ने तुझे पाला है, जाके फूफियों से इजाज़त ले। अज़ादारों में नहीं पढ़ पाऊँगा कि अकबर ने कैसे इजाज़त लिया, मगर हाँ इतना पढ़ूँगा कि अकबर को फूफियों से इजाज़त मिली। इमाम के पास आए, बाबा मुझे इजाज़त मिल गई, अकबर खुदा हाफिज़। अज़ादारों जैसे ही अकबर घोड़े पे सवार हुए, मैंने किताबों में पढ़ा है कि अली अकबर घोड़े पे सवार हुए, अकबर का घोड़ा चला, फ़ातिमा का बेटा चला। अकबर का घोड़ा और तेज़ हुआ, फ़ातिमा का बेटा और तेज़ हुआ। अकबर का घोड़ा दौड़ा। मैं देखना चाहता हूँ किसका कलेजा पत्थर का बना है, जो सीने पे हाथ ना मार पाए, जो हाय हुसैन ना कह पाए। अकबर का घोड़ा और तेज़ हुआ, हुसैन और तेज़ हुए। अकबर का घोड़ा दौड़ा, हुसैन दौड़ा। अकबर का घोड़ा और तेज़ दौड़ा, फ़ातिमा का बेटा और तेज़ दौड़ा। मगर अज़ादारों 57 साल का बूढ़ा कितना दौड़ता, ज़मीने करबला पे गिरा। जैसे ही ज़मीने करबला पे गिरा, एक दुखियारी माँ बालों को बिखराए अली अकबर के सामने आ गई। अकबर ठहर जा मेरे लाल, मेरा बेटा करबला की जमीन पे गिर गया। अज़ादारों अली अकबर ने घोड़ा मोड़ा, हुसैन के पास वापस आए। बोलो संभालोगे? इधर देखो, अली अकबर वापस आए, हुसैन के बाजू को पकड़ा। शायद मेरा ये जवान समझ सकता। बाजू को पकड़ा, हुसैन को उठाया, यास्तीन से चेहरे पे लगी हुई गर्द को खाक को साफ किया। साफ करने के बाद कहा, बाबा मुझे रुखसत कर चुके थे ना बाबा मुझे रुखसत कर चुके थे ना बाबा, तो फिर मेरे पीछे पीछे क्यों आ रहे हो? इमाम ने एक तारीखी जुमला कहा है, बाप फरमाते अकबर काश तू साहिब औलाद होता तो तुझे पता चलता कि बाप के दिल में बेटे के लिए क्या मोहब्बत होती है। जज़ाकुमुल्लाह जज़ाकुमुल्लाह जज़ाकुमुल्लाह। खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गम मज़लूम करबला के। बाबा बाबा मुझे रुखसत करो। बाबा वापस तो नहीं आओगे पीछे पीछे ना? बाबा वापस आओगे ना तो अकबर नहीं जा पाएगा। बाबा तुझे मेरे सर की कसम बाबा वापस ना ला, अकबर को जाने दो। हुसैन ने पूरी ताकत को यकजा किया, हाथ उठाया, अकबर खुदा हाफिज। अकबर अब नाना के सामने रोज़े महशर मुलाकात होगी मेरे लाल। पता नहीं किसका कलेजा पत्थर का बना है मेरे भाई। अकबर खुदा हाफिज। अज़ादारों अकबर गुबार के बीच में गायब हुए। अज़ादारों मोहम्मद समझकर मुसलमानों ने कलेजे में भाला मारा। अज़ादारों शबीह पैगंबर ज़ीन से जमीन पे आया, आवाज दी, बाबा मेरी मदद को आओ। हुसैन ने कमर पे हाथ रखा, चिल्लाते जाते थे, अकबर आवाज दो। मीरानीस कहते हैं
चिल्लाते थे कि बाप के प्यारे किधर गए, ऐ मेरी जिंदगी के सहारे किधर गए, पहुंचा के हमको। के बाद यास्तीन को उठाया, उठाने के बाद अकबर के कलेजे में हाथ रखा। जैसे ही हाथ रखा अकबर हिलने लगा। इमाम ने हाथ हटा लिया, दोबारा फिर से रखा, फिर अकबर हिलने लगा। इमाम ने फिर से रखा। जैसे ही अकबर हिला, इमाम ने हाथ हटाना चाहा, अकबर ने खून भरा हाथ इमाम जमाना के सर पे रखा। बाबा तेरे सर की कसम खा के कह रहा हूं, अकबर नहीं हिल रहा है, करबला की जमीन हिल रही है। बाबा अकबर नहीं हिल रहा है, करबला की जमीन हिल रही है। बाबा पर्ची निकाल। हुसैन ने अली अकबर के सीने में हाथ रखा, आसमान की तरफ देखा। बारेला इतने नबी हुसैन का इम्तिहान देख रहे हैं सिवाय मोहम्मद मुस्तफ़ा के। मेरा अकबर इन नबियों का रिश्ते में कुछ नहीं लगता। इन नबियों से कहे कि अकबर के सीने से बर्छी निकाल ले। आदम वापस हो गए, नूह वापस हो गए, इब्राहिम ने इस्माइल का हाथ पकड़ा। मेरे लाल ये फख्र इब्राहिम है, ये फख्र इस्माइल है, हमसे इनका मुकाबला नहीं। नबियों ने मुंह फेर फेर के मातम करना शुरू किया। करबला के दश्त में फातिमा का बेटा बच गया। अज़ादारो माँ सामने आ गई। ए हुसैन घबराना नहीं, फातिमा करबला के जंगल में नादे अली पड़ेगी, तू पर्ची निकाल। फातिमा ने नादे अली पढ़ा, हुसैन ने या अली मदद, अकबर का कलेजा हुसैन के हाथ में। सयालमुल्लज़ीना ज़लमू अनमुनक़लिबून इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मौला ज़रा संभाल के बर्छी निकालना, मुश्किल है एक वक्त में दो दिल निकालना। मातमे हुसैन।